अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। एक कंजूस ने अपने दोस्त को खाने की दावत दी। दस्तरख्वां पर सिर्फ उबले हुए सफ़ेद चावल की एक प्लेट के अलावा कुछ नहीं था। जैसे ही उन्होंने खाना शुरू किया, अंदर से कंजूस की बीवी ने आवाज़ दी, क्या मैं मुर्गी ले आऊं? शोहर ने जवाब दिया, नहीं, अभी हम चावल खा रहे हैं, थोड़ा सब्र करो। मेहमान कहने लगा, जब ला रही है तो उसे मुर्गी ले आने दो। कंजूस खामोश ही रहा और कोई भी जवाब ना दिया। 10 मिनट गुजरने के बाद उसकी बीवी ने दोबारा दरवाज़ा खटखटाया और बोली, मुर्गी ले आऊं? उसने एक बार फिर वही जवाब दिया, नहीं, थोड़ा इंतज़ार कर लो। कुछ देर बाद जब खाना खा चुके तो बीवी को आवाज़ दी, अब मुर्गी ले आओ। मेहमान दिल में खुश हो गया कि बेमज़ा चावल के बाद अब मज़े की मुर्गी तो खाना नसीब में है। जो ही कंजूस की बीवी मुर्गी लेकर आई, मेहमान ये देखकर हैरान रह गया कि वो जिंदा मुर्गी थी जिसे दस्तरख्वां पर बाकी गिरे चावल खाने के लिए छोड़ दिया गया। कंजूस बोला, आज हमारी मुर्गी की भी दावत थी। एक सरदार शादी के बाद ही दूसरे मुल्क चला गया। 5 साल बाद वापस आया तो घर में दाखिल होते ही 3 बच्चे पापा पापा कहते आगे बढ़े। सरदार ने पूछा, ये क्या है? सरदारनी बोली, आप मेरे लिए परदेश गए तो क्या मैं आपके लिए इतना भी नहीं कर सकती? सरदार का पेट खराब हो गया, डॉक्टर के पास गया। लोगों की मौजूदगी की वजह से कुछ यूं हाल बताने लगा, डॉक्टर साहब, सुबह से नेटवर्क खराब है, मिस कॉल पे मिस कॉल आ रही है, आउट गोइंग बिल्कुल फ्री है, तरह तरह की रिंग टून्स बज रही हैं, पेट में बैलेंस बिल्कुल नहीं रहता, जितना लोड करवाओ खत्म हो जाता है। डॉक्टर बोला, ये दवा ले लो, सुबह तक सिम बंद हो जाएगी। 3 सरदार कहीं जा रहे थे। उन्होंने रास्ते में एक मुर्गा देखा। तीनों में बहस शुरू हो गई। एक बोला, ये मुर्गा है। दूसरा बोला, ये मुर्गी है। तीसरा बोला, ऐसा करते हैं, इसको पत्थर मारते हैं, अगर भागा तो मुर्गा, अगर भागी तो मुर्गी। बीवी, दोपहर से बर्तन धोने वाले पड़े हैं, जल्दी से धो दे, शाबाश। शोहर, आज से कोई बर्तन नहीं धोने मैंने, मैं जा रहा हूँ वकील से मिलने और आज के आज ही हमारी तलाक होगी। कुछ देर बाद वापस आकर शोहर बर्तन धोने लगा तो बीवी ने पूछा, आप तो वकील से तलाक के कागजात लेने गए थे, फिर वापस कैसे आ गए? शोहर बोला, मैं गया था लेकिन वकील कपड़े धो रहा था, फिर मैंने सोचा जब वकील होकर भी वो कपड़े धो सकता है तो मैं बर्तन क्यों नहीं धो सकता। दो दोस्तों के दरमियान झगड़ा हो गया। एक ने दूसरे को जूता मार दिया। जिसे जूता लगा उसने पूछा, तुमने मुझे गुस्से से जूता मारा है या मजाक से? जूता मारने वाले ने इत्मीनान से जवाब दिया, गुस्से से। दूसरा बोला, शुक्र है मजाक से नहीं मारा, वरना मैं इस तरह का मजाक बर्दाश्त नहीं कर सकता। दो दोस्त एक जनरल स्टोर में बड़ी मुद्दत के बाद मिले। दोनों गले मिले और पहले ने पूछा, सुनाओ भाई, कैसे हो, इस वक्त क्या कर रहे हो? दूसरे ने जवाब दिया, भाई, कंगा ले रहा हूँ, इसका एक दांत टूट गया था तो मैंने सोचा नई कंगी ले लूं। पहले ने कहा, यार, एक दांत टूटने से तुम नई कंगी खरीद रहे हो? दूसरे दोस्त ने कहा, भाई, वही तो आखिरी दांत था। थानेदार ने देहाती से कहा, तुम्हारी जो गाय चोरी हुई है उसकी खास पहचान बताओ। देहाती बोला, जनाब, वो दुम हिलाती है। वालदा ने इंतहाई प्यार से बेटी से पूछा, तुम अपनी फुफ्फी के बेटे से शादी क्यों नहीं कर लेती? बेटी ने कहा, अम्मा, वो अजीब से ख्यालात का मालक है। आपको पता है कि जन्नत तो दूर की बात, वो जहन्नम पर भी यकीन नहीं रखता। वालदा ने बेनियाजी से कहा, तो तुम उससे शादी कर लो, चंद दिन में कम से कम उसे जहन्नुम पर तो यकीन आ जाएगा। मियाँ रात को देर से घर आया। बीवी की डांट से बचने के लिए बगैर लाइट ऑन किए दबे पांव कमरे में आया और बच्चे के पंगूड़े के पास जाकर पंगूड़ा हिलाना शुरू कर दिया। इतने में बीवी की आंख खुल गई। मियाँ बोला, कमाल है बेगम, कितनी गहरी नींद सोती हो तुम। मुन्ना जाग गया था, 2 घंटे से इसका पंगूड़ा हिला रहा हूँ, अब जाके सोया है। बीवी ने जवाब दिया, जरा लाइट जलाकर देखो, बच्चा पंगूड़े में नहीं, मेरे पास सोया है। पप्पू दादी से, दादी, आप टीवी में काम करती हैं? दादी हैरानगी से, नहीं तो बेटा, मगर ऐसा क्यों पूछा तुमने?
پپو وہ امی کہہ رہی تھی آ گئی بڑھیا، اب دیکھنا روز نیا ڈرامہ کرے گی۔ پولیس نے پپو کے گھر کا دروازہ بجایا۔ پپو اندر سے بولا کون؟ پولیس والے بولے دروازہ کھولو، تم سے بات کرنی ہے۔ پپو بولا تم کتنے لوگ ہو؟ پولیس 3۔ پپو تو پھر آپس میں باتیں کر لو۔ فقیر کچھ دے دو۔ آدمی ٹماٹر کھاؤ۔ فقیر کھانا دے دو۔ آدمی ٹماٹر کھاؤ۔ فقیر روٹی ہی دے دو۔ آدمی ٹماٹر کھاؤ۔ فقیر تنگ آ کر آخر ٹماٹر ہی کیوں کھاؤں؟ آدمی کی بیوی بولی ارے یہ تو توتلا ہے، کہہ رہا ہے کما کر کھاؤ۔ فقیر لکھ دی لعنت تیرے ٹماٹر سے۔ ایک آدمی کو ساگ بہت پسند تھا۔ وہ روزانہ گھر ساگ پکواتا۔ جب کھانے بیٹھتے تو وہ ہمیشہ اپنے بیٹے سے کہتا بیٹا کھانا بسم اللہ سے شروع کیا کرو ورنہ شیطان کھانے میں شامل ہو جاتا ہے۔ لیکن بیٹا ہر بار بسم اللہ کہنا بھول جاتا۔ ایک دن وہ بسم اللہ کہے بغیر ساگ کھانے ہی والا تھا کہ شیطان خود آ گیا اور روتے ہوئے بولا کنجرا کدی تے بسم اللہ کہہ لیا کر، ساگ کھا کھا کے میں مرن والا ہو گیا ماں۔ انتظار میں کھڑے ایک صاحب فون بوتھ کے اندر کھڑے دوسرے آدمی سے بولے معاف کیجئے گا، آپ آدھے گھنٹے سے فون ہاتھ میں لیے کھڑے ہیں اور بولا آپ نے ایک لفظ بھی نہیں۔ دوسرے صاحب بولے جی میں اپنی بیوی سے بات کر رہا ہوں۔ عورت بابا جی سے جب بھی میرا شوہر گھر آتا ہے مجھے مارنا پیٹنا شروع کر دیتا ہے۔ بابا وہ جو ہی گھر آئے تم یہ تعویذ دانت کے نیچے دبا لیا کرو۔ 5 دن بعد عورت بابا کے پاس آئی اور بولی بابا جی تعویذ دانت کے نیچے دبانے کا اتنا فائدہ ہوا کہ اب وہ مجھے کچھ نہیں کہتا۔ بابا بولا یہ فائدہ تعویذ سے نہیں بلکہ تمہاری زبان بند رکھنے سے ہوا ہے۔ ایک آدمی کی جب شادی ہوئی تو اس کی زندگی بہت اچھی گزر رہی تھی۔ اس نے سوچا دوسری شادی بھی کر لوں تو اس نے دوسری شادی کر لی۔ اب ایک ساتھ دونوں کے خرچے اٹھانا مشکل ہو گیا۔ اس نے سوچا کہ اس طرح تو کنگال ہو جاؤں گا، ایک کو چھوڑ دیتا ہوں۔ تو اس نے سوچا بیویاں تو دونوں ہی بہت اچھی ہیں، کس کو چھوڑوں؟ آخر اس نے سوچا کیوں نہ دونوں کو آزما لیا جائے، کون زیادہ مخلص ہے۔ اس نے دونوں بیویوں سے کہا میں 1 مہینہ شہر سے باہر جا رہا ہوں، دونوں اپنا خیال رکھنا، اور ان دونوں کو الگ الگ 30,000 روپے دیے کہ اپنا خرچہ چلا لینا۔ جب وہ مہینے بعد واپس آیا تو دیکھا کہ پہلے والی بیوی نے بہت ہی سلیقے سے خرچ کیے تھے، بلکہ کچھ پیسے بچا کر بھی رکھے تھے۔ دوسری بیوی جو کہ بہت خرچہ کرتی تھی اس نے سارے پیسے خرچ کیے، بلکہ کافی اور پیسے ادھار بھی مانگے تھے۔ یہ دیکھ کر آدمی نے پہلی والی کو طلاق دے دی کہ یہ تو میرے بغیر گزارا کر لے گی، لیکن دوسری بیچاری میرے بغیر گزارا نہیں کر سکتی، لہٰذا یہی مخلص ہے میرے ساتھ، اسی کو رکھ لیا۔ ایوب خان کے دور میں ایک لطیفہ بہت مشہور ہوا۔ ایوب خان نے ایجنسیوں سے اپنی عوامی مقبولیت کی رپورٹ مانگی جو 100% پیش کی گئی، جس کو ایوب خان نے جعلی قرار دے دیا۔ چنانچہ ایک اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا جس میں فیصلہ ہوا کہ صدر ایوب خود کسی سینما ہال میں 3rd کلاس کیبن میں عوام کے ہمراہ بیس بدل کر بیٹھ کر اپنے متعلق ایک ڈاکومنٹری فلم دیکھیں گے اور عوامی رد عمل کا جائزہ لیں گے۔ چنانچہ طے شدہ پروگرام کے تحت ایوب بیس بدل کر ایک سینما گھر پہنچ گئے اور اپنے متعلق ڈاکومنٹری دیکھنا شروع کر دی۔ ڈاکومنٹری کے دوران حال تالیوں سے گونج اٹھا۔ ایوب خان خود تالی نہیں بجا رہے تھے لیکن بہت خوش اور شادمان تھے۔ اس دوران ساتھ بیٹھے آدمی نے صدر ایوب کے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کیا اور کہا تالی بجاؤ ورنہ پولیس گرفتار کر کے تھانے میں بند کر دے گی۔ لڑکا فون پر کہاں ہو؟ لڑکی امی کے ساتھ آئی ہوں، یہاں 5 سٹار ہوٹل میں پارٹی ہے، تم کہاں ہو؟ لڑکا جس گلی میں تم دیکھ کے چاول کھا رہی ہو میں وہیں بیٹھا ہوں، اور چاول چاہیے تو بتانا۔ سردار پولیس سے چور میرے گھر سے ٹی وی کے علاوہ سب سامان لے گئے۔ پولیس تو ٹی وی کیوں چھوڑ گئے؟ سردار کیونکہ ٹی وی تو میں دیکھ رہا تھا۔